मिम्मा ताउद्दून। सूरह मारिज में ये भी है, तारुजुल मलाइकतु वर्रूहु इलैहि फीहा, उसमें फी यौमिन काना मिक़दारुहु 50,000 सन, 50,000 बरस का भी एक दिन है अल्लाह का। तो हो सकता है कि इन तमाम मुख्तलिफ दर्जा बदर्जा जो तदबीर अमर के फैसले अल्लाह की तरफ से हिकमत इलाही और इल्म इलाही से जिन चीज़ों का के इशू हो रहा हो, जिसके के अहकाम सादिर हो रहे हो, वो भी दर्जा बदर्जा हो। और ये जो है समाए दुनिया पर ये एक सालाना जो है नज़्म उसका कायम हो, और उसके हवाले से फरिश्तों को, जो इस दुनिया के फरिश्ते हैं जो यहाँ पर तनफीज़ अमर की जो खिदमत है उस पर मामूर हैं, उनके हवाले कर दिए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करूँगा आप सब खैरियत से होंगे। उम्मीद करूँगा आपका इस साल का रमज़ान खैर और बरकत और आफियत के साथ गुजर रहा होगा। जैसे गुजरते रमज़ान के साथ हम लोग रमज़ान के आखिरी अयाम और आखिरी अशरे के बिल्कुल 2-3 रोज़े रह गए हैं, और अब 3-4 दिन के बाद इंशाल्लाह ईद आ जाएगी। तो आज की जो रात है 27वीं शब है, और पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश के अंदर इस शब को लेकर के खुसूसन बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। वैसे ताक रातें 21, 23, 25, 27, 29 पाँचों रात साबित हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर खुसूसन 27 की रात को मस्जिदों में बहुत ज़्यादा हुजूम और जमे गफ़ीर होता है। तो इसी सिलसिले में जो है मैंने कहा एक और वीडियो में रिएक्शन किया जाए, क्योंकि 27 की रात को लोग कंसीडर ये करते हैं कि ये बहुत बाबरकत रात है। तो तमाम ताक रातों में से जो भी एक रात होती है उसको लैलतुल क़द्र कहते हैं, और तकरीबन 1000 रातों से बेहतर रात इसको कंसीडर किया जाता है। तो इसी सिलसिले में वीडियो में आप लोगों की खिदमत में लेके आया हूँ। डॉक्टर इसरार साहब की एक और वीडियो है। डॉक्टर इसरार साहब की वीडियो पर आज का हम रिएक्शन कर रहे हैं। उनकी जो प्लेलिस्ट है उसका जो लिंक है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, और ये जो ओरिजिनल वीडियो है इसका भी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। फर्दर डिले के बगैर देखते हैं लैलतुल क़द्र की रात के बारे में डॉक्टर इसरार साहब ने क्या बताया कुरान हदीस की रोशनी में। तो लेट्स बिगिन द वीडियो। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसलीन। वो हमारे पास से वो फैसले जो है वो सादिर होकर और हवाले कर दिए जाते हैं, गोया कि आप जैसे कहते हैं ऑर्डर इशू हो गए, आपके तबादले के या आपकी तरक्की का जो हुक्म है इशू हो गया। तो ये गोया कि ये एक साल का मामला। और इसके साथ ही नोट कर लीजिए, कुरान हकीम में मालूम होता है कि अल्लाह ताला के यहाँ से ये फैसले जो है क़ज़ा व क़द्र के, और जो भी अल्लाह के अहकाम हैं उनकी तनफीज़ तदबीर अम्र, उसके लिए भी कई लेवल्स मुअय्यन हैं। चुनांचे सूरह सजदा में जो फरमाया गया है वो तो ये है कि 1000 साल का मामला तय हो जाता है। युदब्बिरुल अम्र मिनस समाइ इलल अर्द सुम्मा यारुजु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु अल्फ सनतिन मिम्मा ताउद्दून। तुम्हारी तादाद और तुम्हारी गिनती और तुम्हारे हिसाब और तुम्हारी तकवीन से जो 1000 साल बनते हैं, अल्लाह ताला की तदबीर अमर उसके हिसाब से होती है। और फिर उसकी तकमील के बाद फिर मलाइका जो है उसकी जो रिपोर्ट है वो लेकर अल्लाह ताला के हुजूर में हाजिर होते हैं। ये कहा जा सकता है कि जैसे हम ये समझते हैं कि 7 आसमान हैं, इन 7 आसमानों के साथ अल्लाह ताला का ये जो तदबीर अमर का मामला है कि जो समाए दुनिया है उस पर वो सालाना इशू हो रहे हो अहकाम क़ज़ा व क़द्र के, और वही है कि जो फिर उस साल के दौरान जिनकी तनफीज़ हो जाती है। और अगर उससे आगे 100 बरस की कोई प्लानिंग है तो वो दूसरे कहीं आसमान पर, और उससे ऊपर अगर कोई 1000 बरस की प्लानिंग है तो वो उससे कहीं ऊपर के आसमान पर, और अगर उससे ऊपर 10,000 बरस की कोई प्लानिंग है तो उससे ऊपर के आसमान पर हो। ये सारे मामलात मुमकिन है। ये आलम अम्र की वो बातें हैं जिनको सही तौर पर समझना हम सिर्फ इशारात के हवाले से कोई धुंधला सा तसव्वुर कायम कर सकते हैं कि कुरान एक तरफ ये भी कह रहा है युदब्बिरुल अम्र मिनस समाइ इलल अर्द सुम्मा यारुजु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु अल्फ सनतिन मिम्मा ताउद्दून। सूरह मारिज में ये भी है, तारुजुल मलाइकतु वर्रूहु इलैहि फीहा, उसमें फी यौमिन काना मिक़दारुहु 50,000 सन, 50,000 बरस का भी एक दिन है अल्लाह का। तो हो सकता है कि इन तमाम मुख्तलिफ दर्जा बदर्जा जो तदबीर अमर के फैसले अल्लाह की तरफ से हिकमत इलाही और इल्म इलाही से जिन चीज़ों का के इशू हो रहा हो, जिसके के अहकाम सादिर हो रहे हो, वो भी दर्जा बदर्जा हो। और ये जो है समाए दुनिया पर ये एक सालाना जो है नज़्म उसका कायम हो, और उसके हवाले से फरिश्तों को, जो इस दुनिया के फरिश्ते हैं जो यहाँ पर तनफीज़ अमर की जो खिदमत है उस पर मामूर हैं, उनके हवाले कर दिए जाते हैं। तो एक राय तो मैंने अर्ज की कि कद्र से मुराद तकदीर, कि ये रात जो है तकदीरुल उमूर की रात है।
تمام جو امور ہیں ان کے مقادیر، ان کی تعیین، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے احکام جو ہے ان کا ایشو ہو جانا۔ ایک رائے یہ ہے کہ یہ قدر سے مراد ہے قدر و منزلت، اونچا رتبہ، علو شان، منزلہ اور شرف۔ اب اس کی تائید ہوتی ہے، معلوم ایسا ہوتا ہے کہ یہ دونوں باتیں تو بیک وقت جو ہے مراد ہیں، اسی لیے میں نے کہا یہ دونوں اقوال بہت مشہور بھی ہیں، اور میرے نزدیک یہ دونوں ہی اس میں یہ ذو معنیین لفظ کے طور پر یہاں استعمال ہوا، یہ دونوں ہی مراد ہے۔ یہ رات خود اپنی جگہ پر بھی بجائے خود، جسے ہم کہتے ہیں بجائے خود بھی بہت قدر و منزلت کی رات ہے، اور اس شب میں 1 سال کے معاملات جو ہیں وہ فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں۔ اس اعتبار سے اس کو کہا گیا لیلہ مبارکہ، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، یہ خود مبارک ہے، اس کے اندر برکتیں ہیں، اس کے اندر عظمت ہے، اس کی اپنی شان بلند ہے، علو مرتبت کی حامل ہے یہ رات۔ یہ دو مفہوم جو ہیں جب تو میں نے جیسا کہ عرض کیا یہ تو بہت کثرت کے ساتھ ہیں اور یہی زیادہ مشہور بھی ہیں، بلکہ ان کے ضمن میں دوسری بات کے ضمن میں ایک نقطہ ترازی کے درجے کی بات ہے، لیکن بات چونکہ حسین ہے وہ میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ ابو بکر وراق ہے جنہوں نے اس میں نقطہ پیدا کیا ہے کہ یہ لیلہ قدر اس لیے ہے لأنہ نزل فیہا کتاب ذو قدر علی لسان ملک ذی قدر علی امت لہا قدر۔ یہ 3 انہوں نے قدر جمع کیے ہیں کہ یہ اس لیے اس کو لیلۃ القدر کہا گیا کہ ایک طرف تو یہ کہ اس میں وہ کتاب نازل ہوئی جو بڑی قدر و منزلت والی کتاب ہے، ثانیاً وہ اس فرشتے کی زبانی نازل ہوئی کہ جو بہت قدر و منزلت کا، ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین۔ پھر اس امت کے لیے اس کی تنزیل ہو رہی ہے جس کی بڑی قدر و منزلت ہے اللہ کے ہاں، اور شاید اسی وجہ سے وہ کہتے ہیں جناب وراق کہ شاید اسی وجہ سے لفظ قدر جو ہے اس سورہ مبارکہ میں 3 مرتبہ آیا ہے۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے یہ بس ایک نقطے کے حد تک ہے، ایک دلچسپ نقطہ ہے، میں نے اس کا تذکرہ کر دیا ہے۔ ایک تیسرا مفہوم جو شاذ ہے جو لیا گیا قدر سے، کہ قدر کا ایک مفہوم ہے تنگی کا بھی، جیسے کہ سورۃ الفجر میں ہم پڑھ چکے ہیں فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ۔ انسان کا معاملہ عجیب ہے کہ جب اس کا رب اس کا امتحان لیتا ہے، اسے آزماتا ہے، نعمتیں دے کر، عزت دے کر، تو کہتا میرے رب نے مجھے عزت دے دی، اور جب اس کا رب اس کو آزماتا ہے اس پر رزق کو تنگ کر کے، تو وہ کہتا میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا۔ تو یہاں پر جو تنگی کا مفہوم ہے قدر میں، تو ایک مفہوم یہ لیا گیا ہے کہ یہ لیلۃ القدر لیلۃ الضیق ہے، اور یہ اس لیے کہ اس زمین پر اتنی کثرت سے، اتنی کثیر تعداد میں فرشتے نازل ہوتے ہیں کہ تنگی پیدا ہو جاتی ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہ اس عالم ارواح کے ساتھ مناسبت رکھنے والے لوگ جن کی اپنی روحیں جو ہیں وہ اس درجے لطیف ہوں کہ کچھ مناسبت ان کو پیدا ہو گئی ہو، صرف ان کا ایک ادراک ہو سکتا ہے، باقی یہ کہ جہاں تک لفظ کا تعلق ہے اس میں اس کی گنجائش موجود ہے۔ تو لیلۃ القدر کے 3 مفہوم ہوئے، جن میں سے 2 جو ہے پہلے وہ تو باہم جمع بھی ہو سکتے ہیں، ذو معنیین لفظ کی حیثیت سے اس کا استعمال ہو سکتا ہے۔ اس میں تمام مقادیر اور تمام تقدیروں کا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صدور ہو جاتا ہے، ایشو ہو جاتے ہیں تمام احکام آئندہ سال کے۔ دوسرے یہ کہ یہ خود اپنی جگہ پر بڑی مبارک اور بڑی قدر و منزلت والی رات ہے۔ تیسری بات وہ ہے جو میں نے عرض کیا، ایک شاذ کی رائے ہے کہ اس میں فرشتوں کا نزول اس کثرت سے ہوتا ہے کہ زمین کے اندر اس کی وجہ سے جب جگہ کی تنگی ہو جاتی ہے، واللہ اعلم۔ چلیں میں بہت اچھی ویڈیو تھی، امید کر رہا ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ لوگوں کو۔ لیلۃ القدر کے حوالے سے بہت زیادہ کیلکولیشنز بتائی تھی، اور ڈاکٹر اسرار صاحب، مرحوم ڈاکٹر اسرار صاحب نے جتنے بھی پاسٹ میں باتیں کی ہیں، جو پریڈکشنز کی ہیں قرآن حدیث کی روشنی میں، اور جتنا قرآن حدیث کو سمجھ کے ہم لوگ کو بتایا، وہ آج کے جو کرنٹ ٹائمز میں لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ کتنا ان کے پاس علم تھا ماشاءاللہ سے، جس کی روشنی میں، قرآن حدیث کی روشنی میں انہوں نے ہم لوگوں کو بہت اچھی تشریحات کی ہیں۔ تو امید کرو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔